नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान सदफ असलम, एक नए मौजू के साथ प्रोग्राम इस्लाम और ख़वातीन में। और आज का हमारा मौजू है औरत और ससुराल की जिम्मेदारी। जब औरत की बात आती है और जिम्मेदारियों की बात आती है तो अलग अलग पहलू से औरत को देखा जाता है। यहाँ पर एक माँ भी है, यहाँ पर एक बीवी भी है, यहाँ पे एक बहन भी है, यहाँ पे एक बेटी भी है। हमारा माशरा, हमारा इस्लाम इस बारे में क्या कहता है, इस पे बात करना चाहेंगे। किसी भी माशरे में औरत को बहुत अहमियत हासिल रही है, इसलिए औरत को एक बहन के रूप में, बेटी के रूप में अलग अलग अंदाज से देखा जा सकता है। औरत अगर बीवी हो, बहू या ससुराल के दीगर रिश्तों में आपको बंदी नजर आती है तो उस पर जिम्मेदारियां भी इतनी ही होती हैं, क्योंकि एक औरत शादी से पहले बहुत ही नाजो नयाम से पली होती है। अपने घर के अंदर बड़ी मोहब्बत और शफकत से बेटी को, बहन को रखा जाता है। बाप बेटी को बहुत प्यार से रखते हैं, भाई बड़ा नाज करते हैं। तो जब निकाह के बंधन में वो बच्ची बनती है और ससुराल चलती है तो वो नसीहतें जो वालिदैन अपनी औलाद को करते हैं तो वो कुछ इस तरह की होती हैं कि बेटा अपने ससुराल जाके अपने शौहर की खिदमत करना, उसके वालिदैन की खिदमत करना, उसकी जिम्मेदारियों को समझना, कोशिश करना कि घर में लड़ाई ना हो, मिलजुल कर रहो आपस में। तो बड़े जो गुजरे हैं हमारे वो ये कहा करते थे कि औरत जब शादी के बंधन में बनती है, किसी के निकाह में जाती है और अपने ससुराल जाती है तो वो एक शौहर से शादी नहीं कर रही होती है। वो जिम्मेदारियां शौहर के अलावा भी उसकी जो फैमिली है उनकी जिम्मेदारियां भी उस बच्ची के ऊपर होती है। अब किरदार यहाँ पे दो तरह के होते हैं, एक उस बच्ची का जो शादी के बाद, निकाह के बाद अपने ससुराल जाती है, दूसरा जो ससुराल में रहने वाले लोग हैं जिसमें उसकी सास भी होती हैं, उसके ससुर भी होते हैं, उसके जेठ भी होते हैं, जिठानियां भी होती हैं, नंदे भी होते हैं, देवर भी होते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं जिनके साथ वो बच्ची रहती है और उसका किरदार क्या होना चाहिए, उसकी जिम्मेदारी क्या होना चाहिए। आज हमारा टॉपिक ये है कि वो क्या अपने ससुराल में अपनी जिंदगी को बहुत अच्छी तरह गुजार सकती है, क्या उस बच्ची को अपनी जिंदगी अच्छी गुजारनी चाहिए, क्या वो अपनी जिंदगी को ससुराल में बेहतर कर सकती है। तो यहाँ पर दो पहलू आ गए, बच्ची भी और ससुराल भी। अब दोनों को इक्वल चलना है। अगर आप वो बच्ची जिसको शादी कर निकाह करके अपने घर में लेकर आए हैं, अगर आप उसका साथ नहीं देंगे, उसकी जिम्मेदारियों में, घर के कामों में हर तरह की तरह उसकी जिम्मेदार नहीं होंगे आप, और वो बच्ची जो शादी होकर ससुराल चली है वो अगर अपने ससुराल वालों का साथ नहीं देगी तो बात यहाँ बिगड़ जाएगी। कहते हैं ना, ताली दोनों हाथों से बजती है। आपने कंप्रोमाइज भी करना होता है, आपने भी कंप्रोमाइज करना होता है, इस तरह एक अच्छी लाइफ चलती। इसी तरह हमारे माशरे में सबसे पहले तो जब औरत निकाह के बाद जाती है तो निकाह का मकसद क्या है, जिम्मेदारी जब आती है तो निकाह का मकसद यहाँ पर आता है नस्ल को आगे बढ़ाना। इस्लाम ने निकाह के जो मायने इस्लाम में हैं वो है नस्ल को आगे बढ़ाना। अगर आप किसी के निकाह में हैं तो उसकी नस्ल को आगे बढ़ाना है। जब नस्ल आगे बढ़ती है तो वो एक औरत माँ का रूप इख्तियार करती है। बीवी से वो जब माँ के रूप में आती है तो फिर वो अपनी औलाद की परवरिश करने के लिए जिम्मेदार होती है। उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो अपनी औलाद की अच्छे से परवरिश करे, उसके साथ साथ उसके अपने शौहर की फर्माबरदार रहे, उसकी इज्जत करे, उसकी गैर मौजूदगी में जब वो घर पे नहीं होता तो उसका, बच्चों का, उसके घर का और घर में रहने वालों का ख्याल रखे। ये एक शादीशुदा औरत की जिम्मेदारी है ससुराल में। इखलाक की जिम्मेदारी, इखलाक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि वो बुलंद मर्तबा है उन लोगों के लिए कि जो इस्लाम में कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि अल्लाह को माबूद माना, अल्लाह के रसूल को एक माना, और फिर अल्लाह ने जो फरमान और अल्लाह के रसूल ने जो दीन में फरमान जारी किए उन पर अमल करना। तो उनमें से इखलाक को बहुत बड़ा दर्जा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि एक औरत अच्छी बहू कब बनती है, एक औरत अच्छी माँ कब बनती है, एक औरत अच्छी बहन कब बनती है, एक औरत अच्छी बेटी कब बनती है। वो जब बनती है कि अगर वो औरत बहन है तो हया की चादर में लिपटी हुई है और उसको उसी चादर में रहते हुए अपने फराइज को जो है अंजाम देना है। इसी तरह एक बीवी है, उसको एक दूसरे का, इस्लाम में शौहर और बीवी को एक दूसरे का लिबास कहा गया है कि कोई बात शौहर बीवी से ना छुपाए और बीवी कोई भी बात अपने शौहर से ना छुपाए, एक दूसरे से अंडरस्टैंडिंग करके अपनी जिंदगी को खुशगवार बनाए।
گھر میں رہنے والے والدین شوہر کی طرف سے ہوں یا بیوی کے ہوں، شوہر کا فرض بنتا ہے کہ وہ بیوی کے والدین کی جو ہے فرما برداری کرے، ان کے ضروریات جو بھی ہیں ان کو مد نظر رکھے، اور اسی طرح عورت شوہر کے والدین کی ذمہ داریوں کو مد نظر رکھے، ان کو کس چیز کی کب ضرورت ہوتی ہے، انہیں ان کا کس طرح خیال رکھنا ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں۔ امورہ خانہ داری بہت ضروری ہے عورت کے لیے۔ ہمارے معاشرے میں اگر جس عورت کو کھانا بنانا نہیں آتا اس کو کچھ بھی نہیں آتا، اگر بہت اچھا کھانا بنانا آتا ہے تو وہ راج کرتی ہے شوہر کے دل پہ بھی اور سسرال والوں کے دل پہ بھی اور پورے خاندان پہ بھی، اور وہی راج اسے بہت آگے تک لے جاتا ہے، بہت خوشیاں عطا فرماتا ہے، دعائیں لیتی ہے اپنے شوہر کی بھی، اپنے والدین کی بھی، اور اپنے سسر کی بھی اور اپنی ساس کی بھی۔ کہتے ہیں نا بڑے بوڑھے کہ چاند پیارا نہیں ہوتا، کام پیارا ہوتا ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ دین اسلام اخلاق کی تعلیم ہمیں اس طرح دے رہا ہے کہ اپنے گھر کو ایک ہی عورت جہنم بھی بناتی ہے اور ایک ہی عورت جنت بھی بناتی ہے۔ تو اب یہ ڈیپینڈ کس پہ کرتا ہے؟ یہ ایک ماں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، ایک بیوی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنے گھر کو جہنم بنائے یا جنت بنائے۔ اور جنت کیسے بنتا ہے؟ جنت کس طرح؟ ایک گھر آپ کے اخلاق سے، آپ کے اچھے انداز سے، آپ کی امورہ خانداری سے، آپ بچوں کو وقت کا پابند بناتی ہیں، آپ بچوں کو حلال حرام کی تمیز سکھاتی ہیں، آپ ان کو صفائی سکھاتی ہیں، آپ انہیں طہارت سکھاتی ہیں، آپ ان کو بڑوں کا ادب کرنا سکھاتی ہیں، معاشرے میں انہیں چلنا سکھاتی ہیں، آپ گھر میں کس طرح رہتے ہیں وہ بچوں کو آپ سکھاتی ہیں۔ آپ ایک لڑکی کو جو آپ کے گھر میں رحمت بن کر پیدا ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے نعمت دی، بیٹی بھی اور بیٹا بھی، اس نعمت کی تربیت کرنا اور تربیت کر کے اس کو ایک اچھے بندھن میں شادی کے بعد دوسرے کے گھر میں منتقل کرنا، شادی کے بندھن سے وہ اپنے شوہر کے گھر میں جاتی ہے تو اس کا کردار کیسا ہونا چاہیے، وہ اپنے سسرال میں جا کر اپنی ذمہ داریوں کو کس طرح اچھے اخلاق سے بہتر بنا سکتی ہے، وہ سسرال میں جا کر اپنے سسرال کو جنت کیسے بنا سکتی ہے۔ تو وہ تربیت آتی ہے ساری ماں پر، باپ پر۔ ہم جب بچوں کو بٹھا کر نصیحتیں کرتے ہیں نا کہ بیٹا یہ بات ہے، اسے یاد رکھنا، بیٹا یہ چیز ہے، اس کو کبھی مت بھولنا، یہ شوہر کے حقوق ہیں، یہ ماں باپ کے حقوق ہیں، یہ آپ کے اپنے حقوق ہیں، یہ تمام چیزیں جب والدین اپنے بچوں کے ذہن میں ڈال دیتے ہیں، پہلے بتا دیتے ہیں، اب پریکٹیکل کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے وہ سسرال میں شروع ہوتا ہے۔ اب ایک عورت جب دلہن بن کے سسرال میں داخل ہوتی ہے تو بہت ساری ذمہ داریاں نظر آتی ہیں، اور ان ذمہ داریوں کو وہ بخوبی اچھے خاندان کی بچی ہمیشہ بہت اچھے انداز سے اس کو پورا کرتی ہے۔ تو اپنی ذمہ داریوں کو بہت اچھے اخلاق سے پورا کرنا، امورہ خانہ داری میں بہت اچھے انداز سے آپ کو کامیاب ہونا ہے، اپنے والدین کے ساتھ ساتھ اپنے شوہر کے والدین کا خیال رکھنا ہے، اپنی اولاد کی بہت اچھی تربیت کرنی ہے۔ یہ ایک شادی شدہ عورت، ذمہ دار عورت اور سسرال میں رہنے والی تمام عورتوں کو میرا یہ میسج ہے کہ اپنے گھر کو جنت بنائیے، کیونکہ یہ آپ ہی کر سکتی ہیں۔ اپنے گھر کو جہنم نہ بنائیے، کیونکہ وہ عورت جہنم میں جائے گی کہ جو اپنے شوہر کی نافرمان ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا رب کائنات تمام عورتوں کو جو اپنے والدین کے گھر میں ہیں ان کو بھی پاک پروردگار، اور جو سسرال میں ہیں تمام کو اچھے اخلاق سے زندگیاں گزارنے اور سب کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین۔ آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا تو پلیز اسے سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ آگے نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں، جب تک کے لیے فی امان اللہ۔